कम से कम अपनी खुशी तो है, लेकिन खुशी का इंसान तनख्वाह नहीं गवर्नमेंट। नाज़रीन, आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूँ हया जावेद, वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन से। हम आपको बताते चले कि एलडी हॉस्पिटल जो ज़च्चगी का हॉस्पिटल है, यहाँ पे मुसलसल तौर पे कुछ शिकायत आ रही थी और कल जो वाक़ा पेश आया तो उस वाक़े पे वादिया कश्मीर के लोग काफ़ी नाला हैं और नाराज़ है कि यहाँ पे जो सिक्योरिटी खड़ी की गई है वो सिक्योरिटी यहाँ के लोगों से क्या बर्ताव करती है। यहाँ तक कि कल एक बच्चे की मौत वाक़ा हो गई। यहाँ पे बच्चा कुपवारा से था और बच्चे को एडमिट करना था, जहाँ पे सिक्योरिटी ने उसे रोक दिया और पैसों की डिमांड की। वालिद ने काफ़ी कोशिश की कि जितने भी पैसे उसके जेब में थे वो उसने सुपर्द किए यहाँ की सिक्योरिटी को, लेकिन उसके बावजूद भी 800 रुपये लेने के बावजूद भी यहाँ की सिक्योरिटी ने उसे बच्चे को अंदर दाखिल एडमिट होने नहीं दिया, जिसकी वजह से बच्चे की मौत वाक़ा हो गई। उसके बाद यहाँ पे एहतजाज भी हुआ और जो वालिद है उसने शिकायत भी मेडिकल सुपरिटेंडेंट को की कि यहाँ पे रिश्वत वसूल की जाती है और उसके बाद यहाँ पे दाखिला मिलता है। तो ऐसे में यहाँ की आवाम भी काफ़ी नाला हैं और इसका इजाला करना काफ़ी ज़रूरी है। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताते चले, लोगों की शिकायत है कि यहाँ जो खिदमतगार है, खिदमतगारों ने यहाँ पे लोगों का जीना हराम कर दिया है। अगर किसी लेडी की डिलीवरी होती है उसके बाद उसके वालिदैन से ये कहकर रुश्वत तलब की जाती है कि मिठाई के नाम पे रुश्वत तलब की जाती है, जिसकी वजह से लोगों में काफ़ी मुश्किलात का सामना हो जाता है। लोग बेचारे मुसीबत के मारे यहाँ पे होते हैं, लेकिन इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं यहाँ के खिदमतगार और यहाँ की सिक्योरिटी। इसके लिए यहाँ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट और यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या इक़दाम उठाए हैं, आइए बात करते हैं यहाँ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट से कि क्या कुछ इक़दाम वो उठाने जा रहे हैं। जैसा कि हमने कहा कि यहाँ पे एक इंसिडेंट हुआ कल एलडी हॉस्पिटल में, इस बारे में लोग जो है काफ़ी खफा है, लेकिन ऐसे में इन चीज़ों पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी बन चुका है। पहले हम मेडिकल सुपरिटेंडेंट एलडी हॉस्पिटल मुज़फ़्फ़र शेरवानी साहब का खैर मकदम करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कल क्या वाक़ा हुआ और उसके बाद इन्होंने क्या इनिशिएटिव्स उठाए, क्या इक़दाम उठाए इन्होंने कि जिससे इन चीज़ों पे काबू पा लिया जाए। पहले हम डॉक्टर साहब का यहाँ वेलकम करते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। थैंक यू। ये पेशेंट परसों कुपवारा से रेफ़र किया गया था ज़च्चगी के लिए। प्रेग्नेंट थी, पहला बच्चा था इसको, तो कुपवारा हॉस्पिटल वालों ने इनको रेफ़र किया था एलडी के लिए, क्योंकि उनको वहाँ बताया गया था कि बच्चे की हालत शायद ठीक नहीं होगी। तो ये पेशेंट यहाँ एडमिट हो गया करीबन शाम को 6-7 बजे और फिर रात 12 साढ़े 12 के करीब इसकी डिलीवरी हो गई। छोटा ऑपरेशन आया, लेकिन जब बच्चा पैदा हुआ तो बच्चे का जो हमारा एबगार स्कोर होता है नॉर्मली वो 10/10 होता है, तो इसका 10/4 था। उसका मतलब है कि बच्चे की हालत ठीक नहीं थी। तो इसी असना में ये बच्चा हवाले किया गया बाप को और उसको साथ ही बता दिया गया कि इसको न्यूनेटल, हमको छोटे बच्चों के लिए एक इंटेंसिव केयर है यहाँ हॉस्पिटल में, वो बिल्कुल पास में ही है, लेबर रूम के बिल्कुल बाजू में है। तो ये बच्चे को लेके निकल गया वहाँ के लिए
तो जो बाहर हमारा गेट होता है वहाँ रेस्ट्रिक्टेड एंट्री होती है, वहाँ हमने सिक्योरिटी गार्ड्स रखे होते हैं, फीमेल सिक्योरिटी गार्ड्स। वहाँ पर 2 सिक्योरिटी गार्ड्स तैनात थी। तो उनने जब इसके गोद में बच्चा देखा तो उनने बोला आपको मुबारक हो, तो हमको कुछ चाय पानी दे दो या मिठाई दे दो। तो इस बेचारे ने अपनी इसमें उसको 200-300 रुपया कुछ जेब में था तो दे दो। उन्हें और डिमांड किया तो अब इसने बेचारे ने और कहीं से वो 400-300 और तो दे दिए। इसके बकौली बाप के इसने बोला कि नहीं, 800 देने के बावजूद भी वो मुझे और 200 रुपये मांग रहे थे। तो अक्सर इसी आसना में वो 800 दे गए। तो इसने कुछ 2-3 मिनट 4 मिनट का जितना भी थोड़ा वहाँ पर इसको लग गया उस लेने देने में, तो फिर ये बच्चा इंटेंसिव केयर यूनिट में एडमिट हो गया। और करीबन ये सुबह के 5 बजे तक ये बच्चा एडमिट था इंटेंसिव केयर यूनिट में। वहाँ बड़ी कोशिश डॉक्टर्स ने की, इसको CPAP पे रखा, रिससिटेट करने की कोशिश की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली द बेबी डाइड एट 5 in the morning। डॉक्टर साहब, क्या हम कह सकते हैं कि जितना टाइम इस वहाँ पे लगा, ये सारा मामला जब हुआ, तो जहाँ तक उसके वालिद का कहना है कि यही वजूहात है कि अगर इतना टाइम वहाँ पे नहीं लगा होता तो बच्चे की जान बच सकती थी, क्या ये बात सही है? ऐसा जो हम ये स्कोर देखते हैं और जो हमने रिपोर्ट्स गैदर की है बच्चे के स्पेशलिस्ट, जो बच्चे का डॉक्टर है हमको स्पेशलिस्ट, उनसे मैंने दरियाफ़त किया कि बच्चे की हालत क्या थी। तो उन्होंने बोला कि इस हालात में बच्चे का अंजाम तो बहरहाल वही था जो उसका हुआ, लेकिन ये सिक्योरिटी गार्ड्स का जो मसला है वो तो इसमें एडिड पॉइंट बन गया। डॉक्टर साहब, क्या आप इस बात को मानते हैं कि यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स ही नहीं, जितने यहाँ पे खिदमतगार है, कहने की बात है कि हम देखते हैं, सभी लोग जानते हैं कि तब तक उस पेशेंट के साथ सही रवैया नहीं किया जाता है या जब छुट्टी हो जाती है यहाँ से, तो ये जो खिदमतगार है यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ साथ इनका भी कुछ ऐसा ही किरदार है LD हॉस्पिटल। ये मेरी ड्यूटी बनती है कि जब भी मेरी नोट्स में ऐसा कोई मामला आएगा तो इट विल बी डेल्ट स्ट्रिक्टली। क्योंकि मेरी तैनाती यहाँ कुछ दिनों पहले ही हुई है, तो आज तक तो ऐसा मामला मेरी नोट्स में नहीं आया। ये पहला ये है तो जिसमें हमने इमीडिएटली एक्शन किया विद इन आवर्स। हमने उन 2 सिक्योरिटी गार्ड्स को एक कमेटी बना के, कमेटी ने रिपोर्ट किया, जांच किया, तो हमने उनको टर्मिनेट कर दिया उसी टाइम। टर्मिनेशन करने के साथ साथ उनको ब्लैक लिस्ट भी किया विद द डायरेक्शन कि इनको किसी भी हॉस्पिटल में दोबारा जॉब ना दिया जाए। एक दूसरा हमने पॉइंट लिया कि जहाँ पर ये सिक्योरिटी स्टाफ है या बाकी हमारा अपना अमला भी है, जिनको ज़्यादा टाइम हुआ है किसी पर्टिकुलर जगह पर तैनात होके, उनको हम रोटेट करेंगे, 15-15 दिनों के बाद रोटेट किया करेंगे। और तीसरा, जो हमको बड़े क्रॉनिक एम्प्लॉयज़ है, चाहे सिक्योरिटी गार्ड्स है, चाहे और पैरामेडिकल अमला है या और कुछ, उनको भी हम एडमिनिस्ट्रेशन से ये दरख्वास्त करेंगे कि इनको भी और कहीं हॉस्पिटल्स में शिफ्ट किया जाए, ताकि ये एक ही जगह वो तो ऐसा ना हो कि इनको फिर आसानी होती है। जब ये बहुत टाइम को एक ही जगह रहते हैं तो ऐसी चीज़ें करने में इनको आसानी होती है। फिर डॉक्टर साहब, एक और अहम बात यह है कि कुछ पॉइंट्स है यहाँ पे LD हॉस्पिटल में, जैसे लेबर रूम है या जहाँ पे ऑपरेशन थिएटर है, कुछ ऐसे रूम्स है यहाँ पे जहाँ पे पेशेंट को लिया जाता है, तो वहाँ पे ज़्यादा कुछ ऐसा कुछ देखने को मिलता है। आम वार्ड्स में ऐसा कुछ नहीं दिखता है, वहाँ पे खदमतगारों की प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स जहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स है जहाँ पे बिल्कुल ये शिकायत आई है, पिछली बार भी मेरे पास एक शिकायत आई थी कि यहाँ पे एक लॉबीज़म बना है सिक्योरिटी गार्ड्स का। उन्हें कुछ जो आपने सरपरस्त बनाए हैं उनके,
تو وہ کچھ ایسا کرتے ہیں جہاں پہ ان کی وہ اپنے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، وہاں پہ پورا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آج شام فلانی کی ڈیوٹی ہے، اور ان سے پیسہ وصول کیا جاتا ہے باضابطہ. یہ آپ کی نوٹس میں کبھی کیا بات آئی ہے؟ ابھی تک تو نہیں، میری نوٹس میں آئے گا تو آئی ول ٹیک ڈیفینیٹلی اسٹرکٹ ایکشن انڈر لا. تو ڈاکٹر صاحب، حالانکہ آپ کو بہت کم ٹائم ہوا اس بارے میں، آپ کی ایکسپیرینس یہاں پہ ایل ڈی ہاسپٹل کی ایکسپیرینس بہت کم ہے کہ کیا کچھ ہے ہو رہا ہے ہاسپٹل میں، لیکن آپ جو ہی یہاں پہ آئے تو ایسا مسئلہ کھڑا ہوا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ابھی جو مسئلہ کھڑا یہاں پہ ہوا، انیشیٹو لیا ہے کہ انہیں یہاں سے بلیک لسٹ کیا گیا ہے، اور بات یہ بھی ہے کہ جو یہاں کے سیکورٹی گارڈز ہیں وقتاً فوقتاً وہ یہ بھی شکایت کرتے ہیں کہ ان کی تنخواہ جو ہے وہ وقت پہ واگزار نہیں کی جاتی ہے، اور یہی وجوہات ہے کہ ان کی اپنی پیچھے سے فیملی ہے وہ اس طرح کے حربے استعمال کرتے ہیں. کیا یہ بات صحیح ہے؟ نہیں، میری نالج میں تو ایسی بات ہے نہیں. مہینے کے آخر میں تو ان کو تنخواہ دی جاتی ہے صرف. اور اس بارے میں ایک پوائنٹ ایڈ کروں کہ ان کے اگینسٹ جو یہ 2 ملوث سیکورٹی گارڈز تھی، ان کے اگینسٹ FIR بھی لانچ ہو گیا ہے. میں لوگوں کو مطمئن رکھنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ایکشن ڈیو تھی ہم نے وہ پورا کر دیا ہے. اس کے بغیر بھی، اس کے باوجود اگر اور بھی کہیں سدھارنے سنبھالنے کی ضرورت ہوگی تو میں ہمیشہ اس کے لیے تیار ہوں. ڈاکٹر صاحب، آپ کو اس بات کو ماننا پڑے گا، حالانکہ سیکیورٹی کے اعتبار سے آپ نے یہ بات کی تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ انیشیٹو لے کے بہت بڑا فائدہ بھی ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو میں نے یہاں کے خدمت گار ہے ریگولرلی، جہاں تک میری نالج ہے ابھی تک اس چیز پہ قابو نہیں پایا گیا ایل ڈی ہاسپٹل میں. یہ آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی، اور اس پہ آپ کو اسٹرکٹ رہنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا. ہماری سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے، کشمیری قوم کی بدقسمتی یہ ہے کہ جب کوئی بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اپنی خوشی سے وہ مٹھائی دیتے ہیں یا کچھ دیتے ہیں، لیکن جو کچھ غریب غربات یہاں بڑی ایکسپیکٹیشنز لے کے آتے ہیں، ان کو یہ گمان نہیں ہوتا ہے، ان کے ساتھ رویہ غلط قسم کا ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب، اس پہ کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ حالانکہ آپ کی نالج میں نہیں آئے گا یہ، اور لوگ نہیں کہیں گے آپ کو ایسی بات، لیکن جہاں تک میری صحافت کا خیال ہے آج تک اس پہ کنٹرول نہیں پایا جا سکا. میری گزارش رہے گی عوام سے، جو بھی اس ہاسپٹل میں علاج کے لیے، چاہے وہ ساتھ ہو یا پیشنٹ ہو یا اٹینڈنٹ ہو، ایک ہی گزارش ہے، یہ مٹھائی کے نام پہ کسی کو نہیں دینا ہے کچھ. جب ہم ہی یہاں سے پہلے مٹھائی دیتے ہیں، ان کو تو عادت بن گئی پھر مٹھائی لینے کی. جب ہم اپنے آپ کو ہی روکیں گے تو دوسرا آدمی پھر ایکسپیکٹ ہی نہیں کرے گا کہ میں تیری مٹھائی، مجھے بھی مٹھائی ملے گی. یہ ہماری غلطی ہے. ایک بات ڈاکٹر صاحب میں ایک بات یہاں پہ بتاؤں کہ جو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں وادی کشمیر میں جو کہتے ہیں کہ اگر ہم انہیں کچھ نہیں دیں گے تو یہ پیچھے سے گالی گلوچ دیتے ہیں، یا کوئی کل کو ان کی گالی گلوچ سے کوئی مصیبت اللہ تعالیٰ نہ کرے ہم پہ آن پڑی تو اس چیز سے بھی ڈرتے ہیں یہاں کے لوگ. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ لوگوں میں ایسا خوف پیدا ہو جائے. اللہ کی دین ہے جو ہم خود ہی ان کو عادی بناتے ہیں، عوام کو اس میں ایک اہم کردار ادا کرنا پڑے گا. اب پہلے تو اگر ہمارا بھروسہ خدا پر ہے تو کسی کے دعا بد دعا سے تو کچھ ہونے والا ہے نہیں. اب اگر کوئی اپنی مرضی سے کسی کو کچھ دینا چاہتا ہے کہ یہ بد دعا نہ کریں، نیچے جائے مٹھائی کا ڈبہ ایک لائیں، بانٹ دیجئے سبوں میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے بھی کھلائے وہ مٹھائی کا ایک پیس، میں بھی کھاؤں گا. وہ خوشی کا ہے، لیکن یہ پیسے نہ دیں. یہ اب ہم انشاءاللہ جو ہماری فیوچر اسٹریٹجی ہوگی، اٹ ول ناٹ بی ایکسیپٹڈ ان دس ہاسپٹل. یہ پیسہ لینا، پیسہ دینا، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. ناظرین، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کیا ڈاکٹر صاحب نے کچھ انیشیٹوز لیے کہ جس سے یہاں پہ باقی سیکورٹی کا عملہ جو ہے جو یہاں پہ کام کر رہا ہے، کیا انہیں نصیحت ملے گی اس سے؟ تو یہ سلسلہ جو ہے یہ بند ہونا چاہیے. حالانکہ یہاں پہ واضح کر دیا ڈاکٹر صاحب نے کہ ان کی تنخواہیں جو ہے وہ ٹائم پہ واگزار کی جاتی ہے.
تو جو جیسا کہ ہم سوچتے ہیں کہ شاید ان کی تنخواہیں رکی پڑی ہے اور ان کے پیچھے ایک فیملی ہے، تو وہ بھی کلیئر ہو گیا کہ ایسی بات نہیں ہے. سیکیورٹی جتنی بھی یہاں پہ کام کرتی ہے، ہماری بھی ان سے گزارش یہ ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے انیشیٹوز اٹھائے ہیں تو اس کے نتائج آپ نے دیکھ لیے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی رزق پہ بھی ہاتھ آ جائے. تو ہم انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ یہاں پہ سسٹم جو ہے وہ سارا کچھ ٹھیک ہوگا، اور جو خدمت گار صاحبان یہاں پہ کام کرتے ہیں، حالانکہ ڈاکٹر صاحب کے پاس اب یا تو انہیں یہاں کی ایڈمنسٹریشن سنبھالنی ہے یا انہی چیزوں کے پیچھے لگنا ہے. تو انصاف کا تقاضا ہے کہ یہاں کے خدمت گار صاحبان جو ہے وہ اس بات کو مد نظر رکھے کہ کسی کے جیب سے جب ظلم کے ذریعے پیسے نکل جاتے ہیں، وہ پیسے نہیں بلکہ آپ کی مصیبت کا باعث بن سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کچھ ٹائم دیا، اور ہم پوری کوشش کریں گے جتنے بھی مسائل ہے عوام تک انہیں پہنچانے کی کوشش کریں گے. اور یہ جو کل کا بچہ ہے جس کی موت واقع ہو گئی، تو ذاتی طور پہ یہاں کی ایڈمنسٹریشن جو ہے، ہاسپٹل کی ایڈمنسٹریشن جو ہے، انہیں بھی کافی دکھ ہوا ہے اور ساری عوام کو دکھ ہوا ہے. لیکن انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ، اور یہاں کی ایڈمنسٹریشن جو ہے ان کی بھی کوشش رہے گی کہ ایسے کام یہاں پہ نہ ہو، اور ہمارا جو ارد گرد کا ماحول جو ہے، ہاسپٹل کا ماحول جو ہے، وہ صحیح طریقے سے کام کرے. میں حیا جاوید، دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کے لیے.